बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के प्रोग्राम के साथ मैं हूं अनुसुल्लाह मलिक। नाज़रीन, मंजिल उन्हें मिली जो शरीके सफ़र न थे। ये शेर लगता ये है कि पाकिस्तानी सियासत के लिए ही लिखा गया है। पाकिस्तानी सियासत का ये अलमिया है कि जो लोग पार्टी के लिए कुर्बानियाँ देते हैं, पार्टी के लिए बुनियाद रखते हैं, अपना पूरा लंबा सफ़र पार्टी के लिए तय करते हैं, जब पार्टी मंजिल पर पहुँचती है तो फिर उन्हें नज़रअंदाज कर दिया जाता है। ये हर सियासी जमात का अलमिया है और हर कारकुन का अलमिया है कि इस मुल्क के अंदर सियासत अब पैसे के ज़ोर पर की जाती है। इस मुल्क के अंदर बड़े बड़े ग्रुप्स जो है वो अपने अपने धड़े के लोगों को टिकट दिलवाने में कामयाब हो जाते हैं। चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने भी, जो इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सदर हैं, ये कहा कि जितने बड़े लोगों को या जो पार्टी के बड़े रहनुमा थे उनको टिकट्स हमारी वजह से नहीं दिए गए। गोया वो ये तासर दे रहे हैं कि पंजाब में वजारत आला के लिए चौधरी परवेज़ इलाही ही उम्मीदवार होंगे, और जो पार्टी के पुराने कारकुन हैं ये पार्टी के साथ चलते रहे, जो उम्मीदें लगाए बैठे हैं कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में कामयाब होती है तो पंजाब में वजारत आला उन्हें ही मिलेगी। इसके साथ साथ हमने देखा कि बाकी सियासी जमातों के अंदर भी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में भी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के अंदर भी ये शिकवे शिकायत अपनी जगह पर मौजूद होती हैं। लेकिन तहरीक इंसाफ ने तो ये दावा किया था कि वो अकरबा परवी को ख़त्म करना चाहती है, वो ख़ानदानी सियासत को ख़त्म करना चाहती है, वो कारकुन को इज़्ज़त देगी और जो पार्टी के लिए ज़्यादा कुर्बानियाँ देगा उसे ज़्यादा मुकाम मिलेगा। लेकिन ये एक लंबी बहस है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का 2011 से सफ़र फिर यकदम किसी और रुख पर कैसे चला गया। पार्टी के पुराने दरीना कारकुन, पार्टी की बुनियाद रखने वाले न जाने कहाँ खो गए कि आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जिन लोगों के पास है, जिन लोगों के हाथ में है, शायद उनका तहरीक इंसाफ से दूर दूर तक कोई ताल्लुक नहीं था। महरूम कारकुन आवाज़ उठाते हैं, लेकिन सबसे बड़ा अलमिया ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर कोई ऐसा प्लेटफार्म भी मौजूद नहीं है जहाँ जाके अपनी वो सुनवाई करवा सकें, अपना दर्द बयान कर सकें, अपने लीडर को जाके बता सकें कि उनके साथ ज़्यादती हो रही है। टिकटों की तकसीम ने पंजाब में पार्टी के अंदर एक बड़ी दरार डाल दी है, और वो दरार भी ऐसी कि जगह जगह लोग शिकवे शिकायत करते नजर आते हैं। और ये पहली बार हुआ है पाकिस्तान की सियासत में कि इस कदर पैसे देने की और पैसे लेने की बात की गई, जो शायद माजी में भी होती रही, लेकिन इतनी शिद्दत के साथ किसी सियासी जमात में ये बातें नहीं हुई जो तहरीक इंसाफ के हवाले से की जा रही हैं। आज ऐसे ही पार्टी के वो अहम रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं जिन्होंने बैरून मुल्क से अपना सब कुछ छोड़कर पाकिस्तान वापस आए, किसी और जगह पे मौजूद थे, अपना कारोबार कर रहे थे, उसको ख़त्म किया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए काम किया, गली गूचे में गए, लेकिन आज 2018 के बाद वो टिकटों से महरूम कर दिए गए। टिकटों से महरूम होना तो दूर की बात, उनकी अब कोई आवाज़ भी सुनने वाला तहरीक इंसाफ के अंदर मौजूद नहीं है। एजाज अंजुआ साहब एक पुराने सियासी कारकुन, 2007 से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वाबस्ता हैं, लेकिन हर बार जब टिकट देने का मौसम आता है एजाज अंजुआ साहब की सारी कुर्बानियाँ नज़रअंदाज कर दी जाती हैं। शबीर सियाल साहब तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उन बानियों में से हैं जिन्होंने तहरीक इंसाफ की बुनियाद रखी, लेकिन शबीर सियाल साहब को भी गिला शिकवा ये है कि पार्टी उन्हें हमेशा नज़रअंदाज करती रही। वकास मान साहब शहूपुरा से, मानावाला से इलेक्शन के उम्मीदवार हैं, लेकिन उनके मुखालफ भी जो टिकट लेने में कामयाब हो गए, उनका भी पार्टी से कितना ताल्लुक़ है ये भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पुराने कारकुन खूब जानते हैं। तैयार अनवर वाला साहब भी किसी तारफ़ के मोहताज नहीं है, कनाडा से आए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ज्वाइन किया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रवैया उनके साथ कैसा है ये भी आज उनसे पूछेंगे। यासर अरफात साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, उनसे भी जानने की कोशिश करेंगे कि तहरीक इंसाफ तो साफ चली, शफाफ चली का दावा लेकर निकली, फिर ये इमरान खान साहब ने कहा था कि इस बार टिकटें मैं खुद दूंगा, एक एक कारकुन को जान कर, उसके बारे में सारी मुकम्मल तफसीलात हासिल करके, सबके इंटरव्यूज़ करके मैं टिकटें दूंगा। लेकिन बहुत से लोग ये शिकवे शिकायत करते हैं कि उन्हें इंटरव्यू के लिए बुलाया तक नहीं गया। बहुत बहुत शुक्रिया आप सारे मेहमानों का। शबीर सियाल साहब, प्रोग्राम का आगाज़ आपसे मैं करना चाहूँगा, लेकिन साथ ही साथ कुछ ऑडियोज़ है, मुबैना ऑडियोज़ जो टिकटों की तकसीम के हवाले से सामने आई, जिसमें यह भी कहा जा रहा है कि एक फ़र्द कह रहा है कि पैसे अकाउंट में भेज दें, फिर आपकी मुलाकात करवाई जाएगी। ये भी आप जानने की कोशिश करेंगे कि ये आखिर ऑडियोज़ किसकी हैं, और टिकटों की तकसीम के मौके पे वाकई ऐसा माहौल बन गया था कि पैसे मांगे जा रहे थे, और फिर ये ऑडियोज़ मंजर आम पर आने के बाद क्या कोई कार्रवाई हुई या नहीं हुई, ये भी अपनी नाज़रीन के सामने रखते हैं। शबीर सियाल साहब से गुफ्तगू शुरू करने से पहले ज़रा सुनिएगा कि कैसा माहौल बना हुआ था जब टिकटें दी जा रही थी,
किस किस्म की बात चीत की जा रही थी, कौन कौन दरमियान में ऐसे माफियाज, ऐसे ब्लैक मेलर मैदान में उतरे हुए थे जो डिमांड कर रहे थे कि पहले पैसे अकाउंट में आएंगे और उसके बाद फिर टिकट का मरला जो है वो आगे तय होगा। वालेकुम सलाम। थोड़ा ਜਿਹਾ ਸਕੂਨ ਨਾਲ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਸੁਣਨੀ ਹੈ। ਸੁਣਾਓ ਜੀ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਬੈਕ ਕੀਤੀ ਕਾਲ 12:30 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 1 ਵਜੇ ਤੱਕ। ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਉਧਰ ਮੁਸਲਸਲ ਰਾਬਤੇ 'ਚ ਆ। ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲ ਆਖਰੀ ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਮਨਵਾਈ ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸੀ ਕਿ ਇਹ ਕਰ ਲਵੋ। ਠੀਕ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੈਂ ਗ੍ਰੀਨ ਸਿਗਨਲ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਜੀ ਹਾਂ ਮੇਰੀ ਗੱਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰੋ। ਉਹਨਾਂ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਵਾਪਸ ਮੈਸੇਜ ਭੇਜਿਆ, ਮਖਦੂਮ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਮੈਸੇਜ, ਤੇ ਕਿਹਾ ਲਿਸਟ ਚੈੱਕ ਕਰ ਲਓ, ਲਿਸਟ 'ਚ ਤੁਹਾਡੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਨਾਮ ਪਾ ਦਿੱਤਾ, ਉਹਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕ ਦੇ ਦਿਓ। ਠੀਕ ਹੋ ਗਈ ਗੱਲ। ਤੇ ਤੁਸੀਂ 2:30-3 ਵਜੇ ਤੱਕ ਮਾਮਲਾ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਦੇਣਾ। ਮੈਂ ਮੁਸਲਸਲ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਫਿਰ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਲਿਸਟ ਚੜ੍ਹ ਗਈ ਉਹਦੇ 'ਚ ਵੀ ਨਾਂ ਮੌਜੂਦ ਸੀ। ਸ਼ਾਹ ਮਹਿਮੂਦ ਕੁਰੈਸ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਮੈਸੇਜ ਵਾਪਸ ਕੀਤਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਭੇਜਿਆ, ਪੜ੍ਹੋ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਗ੍ਰੈਚੁਲੇਸ਼ਨ ਕਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਦਿਓ, ਉਹਦਾ ਕਨਫਰਮ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਫਿਰ ਸਹਿਰੀ ਦੇ ਟਾਈਮ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੂੰ ਕਾਲ ਆਈ ਕਿ ਜਨਾਬ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਚੀਜ਼ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਨਾ ਚੀਜ਼ ਪਹੁੰਚੀ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਫੋਨ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਇਹ ਹੁਣ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਤਾਜ਼ਾ ਲਿਸਟ ਭੇਜੀ ਹੈ ਉਹਦੇ 'ਚ 160 'ਚ ਸ਼ਬੀਰ ਸਿਆਲ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਨਾਂ ਕੱਢ ਦਿੱਤਾ ਉਹਨਾਂ। ਇਹ ਜੇ ਸੂਰਤ-ਏ-ਹਾਲ ਪਤਾ ਕੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਭਾਈ, ਉਹ ਗੱਲ ਹੈਗੀ ਕਿ ਅਬਦੁਲ ਕਦੀਰ ਭਾਈ ਦੇਖੋ, ਮੈਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਇੱਥੋਂ ਗਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋ ਕੇ ਗਏ ਨੂੰ, ਕੀ ਨਾਂ ਸੀ ਉਹਦਾ, ਗਲਾਨੀ ਮੁਬਸ਼ਰ ਗਲਾਨੀ ਸਾਹਿਬ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦੇ ਹੋ ਕੇ ਗਏ ਨੂੰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਹੀ ਰਾਬਤਾ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹ ਸਿੱਧਾ ਸ਼ਬੀਰ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਦੋਂ ਕਿ ਰਾਈਟ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਕਾਲ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ। ਠੀਕ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਉਹਨੇ ਸ਼ਾਹ ਮਹਿਮੂਦ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਆਪ ਬਦਲਵਾ ਦਿਆ ਨੰਬਰ। ਹਾਂਜੀ ਯਾਰ ਵੈਸੇ ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜ਼ਿਆਦਤੀ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਹੈ ਕਿ ਦੇਖੋ ਪਤਾ ਉੱਥੇ ਪਤਾ ਕੀ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਪੁੱਛ ਲਓ, ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚੌਧਰੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਨਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇ ਪਵਾਏ ਨੇ ਤੇ ਕਨਫਰਮ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦਾ ਵੀ ਉਧਾਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਇੱਕ ਪੈਸੇ ਦਾ ਉਧਾਰ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਆਪਣੇ ਅਕਾਊਂਟ ਵਿੱਚ ਪੂਰੇ ਪੈਸੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਾਏ ਨੇ। ਨਹੀਂ ਤੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਟਿਕਟਾਂ ਸਾਰੇ ਪੈਸੇ ਦੇ ਕੇ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। 1-2 ਅਰਬ ਰੁਪਈਆ ਇਕੱਠਾ ਕੀਤਾ, ਕੀ ਪੈ ਕਰ ਦਿਓ 2-3 ਅਰਬ ਰੁਪਈਆ ਖਾਨ ਸਾਹਿਬ ਨੇ। ਇਹ ਪਾਰਟੀ ਫੰਡ ਤੇ ਫਲਾਨ ਤੇ ਟੀਮ ਤੇ ਤੇ ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਅੱਛਾ, ये सारा इस 3 हिस्से ने ना, एक पार्टी फंड है। शबीर सियाल साहब, ये क्या हो रहा है पाकिस्तान की सियासत में? यानी ये सुन के भी बड़ी हैरानगी होती है कि इस किस्म की लेन देन, इस किस्म का पैसे का जो है वो इस्तेमाल, फिर टिकटें मेरिट पे, फिर आपकी पार्लियामेंट, फिर ये असम्बलियाँ बनेंगी कैसे, ये लोग काम कैसे करेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नसरुल्लाह मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपका। ये बात मैं कोई खुश हो के आपके सामने नहीं कर रहा। मेरा दिल इससे दुखी है कि मैं फ़ख्र करता हूँ कि मैं उस लीडर का कारकुन हूँ जिसने इस वक्त पूरी जो सिस्टम है उसको चैलेंज करके एक यानी वो नाकाबिल यकीन फ़तह हासिल कर लिया है, जिसका चंद दिनों बाद ऐलान होने वाला है और ये सब लोग ज़ेर अताब होंगे उसके। मुझे दुख इस बात का है कि मैंने पूरे 28 साल इस पार्टी को दिए, मैं कोई ऐसा काम नहीं है जो मैंने ना किया हो। वार्ड से लेकर मैं मरकज़ तक जाके पार्टी की खिदमत करता रहा हूँ और आज भी कर रहा हूँ। आज भी उसी तरह हूँ जिस दिन मैं पहले दिन था, कभी भी मायूस नहीं हुआ। लेकिन इस दफ़ा जो मेरे साथ हुआ है, और मुझे दुख ये हुआ है कि एक मोनोपोली बनी हुई है और वो लीडर जो पूरी दुनिया को जिसने ये बता दिया है कि सिस्टम में ये मसाइल है, उसके गिरदोनवा बैठ के एक ऐसा जाल बुना जा रहा है कि उसके अपने लोग उससे दूर होते जा रहे हैं। मैं ये जो आपने वीडियो सुनाई है, वह मुझे नहीं पता आपके पास कहाँ से आ गई है, लेकिन ये एक हकीकत है कि मेरे साथ ये बार्गेन हुई है और मुझे ब्लैकमेल किया जाता रहा है। और आखिर में जब मुझे पता चला कि हमारे वाइस चेयरमैन साहब का वो नाम बदनाम करना चाहते हैं, तो मैंने उन्हें काउंटर किया। फिर आखिरी दिन वो आए, उन्होंने कहा सब कुछ छोड़ो, हमें पैसे दो, हम आपको टिकट देते हैं। फिर पूरा एक प्रोसेस किया गया। मुझे हैरानगी इस बात की हुई है कि मैं पार्टी का लाहौर में वर्कर हूँ। मैंने अपने तमाम लीडरान, यानी लाहौर के ज़िम्मेदारान, पंजाब के ज़िम्मेदारान, बहुत कोशिश की, किसी ने फ़ोन तक नहीं सुना कि मैं अपनी दादरसी करा सकूं या इस मसले को पकड़ के। टिकट तो मेरे लिए छोटा मसला है, मुझे टिकट लेने देने से इतनी तकलीफ नहीं है,
टिकट 10 लोग काम करते हैं, 5 करते हैं, 2 करते हैं, 1 को मिलती है, बाकी लोगों को सेटिस्फाइड करना होता है। लाहौर में टिकट देने वालों ने इमरान खान को अंधेरे में रखा है, उसकी जद्दोजहद को इस वक्त वो धकेलना चाहते हैं उस तरफ जिस तरफ से जिल्लत आए। सियाल साहब आपकी तरफ वापस आता हूँ। लाहौर के बाद मुल्तान एक बड़ा शहर है, मुल्तान पीटीआई की लीडरशिप भी मौजूद है। इजाज़ जंजुआ साहब, मुल्तान से जो आवाज़ें उठ रही हैं, कुछ लोग मुझे कॉल्स करते हैं कि हमसे यहाँ पैसे मांगे जाते हैं, टिकटें बेची गई हैं। मुल्तान से तो बहुत ज़्यादा आवाज़ें उठी हैं, किसी ने इजाला किया उस बात का? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मलिक साहब, असल में बेसिकली मुल्तान से अगर किसी ने आपको कहा है तो मेरे तक वो आवाज़ पैसे लेने वाली नहीं आई, लेकिन एक बात 2018 में इसकी डिमांड की गई थी, मुझसे की गई थी। मतलब मैं बिल्कुल क्लियर आपको बता रहा हूं, लेकिन मेरा जो कहने का मकसद ये है कि हमने 2007 में काम जब शुरू किया, मुल्तान में मेंबर साजी शुरू की, पूरे पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ दूसरे नंबर पे आई मेंबर साजी के हवाले से। फिर आप देखें 2013 में हमने तंजीम बनाई, वो पूरे पाकिस्तान में हमने पहला नंबर लिया तंजीम साजी में, यूनियन काउंसिल तक पूरी हमने काम किया। 2013 में जब टिकट मांगी गई, हमने खुद शाहमूद साहब को दावत दी भी आप शहर से इलेक्शन लड़ लें, तो मखदूम साहब ने कहा कि यहां शहर में मेरा कोई काम नहीं है, तो हमने उनको बुला के पूरी तंजीम उनके हवाले की। आप मुझे जानते हैं कि मैं एक तंजीमी आदमी हूं, मैं वर्कर आदमी हूं और मैंने काम किया हुआ है, मेरा ताल्लुक जमात इस्लामी से रहा है और मैं वहां भी तंजीम साजी में लगा रहा हूं। तो जब 2013 में मखदूम साहब ने पूरा मेरे ऑफिस में तशरीफ लाया, हमने पूरी उनके सामने तफसील रखी, तो वो उन्होंने उठाई और जाके जो इन्वेस्टर थे उनके, जो उनके साथ चलना चाहते थे, उन्होंने समझा ये कारकुन नहीं, ये तो तहरीक इंसाफ के साथ खड़े रहेंगे, ये इमरान खान के सिपाही हैं, ये खड़े रहेंगे, जो इनके साथ जो भी करूंगा ये तहरीक इंसाफ। उन्होंने वो लोग इकट्ठे किए हैं जो जब भी वो पार्टी अगर छोड़ के जाएंगे तो उनके साथ वो जहेज का सामान उनके साथ जाएगा। तो उन्होंने उन लोगों को प्रेफर किया, पैसे को प्रेफर किया। लेकिन हम कारकुनों को हमेशा से उन्होंने, जब से शाहमूद साहब पार्टी में तशरीफ लाए, उन्होंने जितना बेड़ा गर्क वर्कर्स का किया है, मैं समझता हूं कि तारीख में ऐसी मिसाल नहीं मिलती जो नुकसान हमारे वर्करों को किया। हमारे पुराने लोग जो थे, जो हमें जब जाते थे तो टांगा पार्टी हमें कहते थे। जब खान साहब ने 2011 में जोहर टाउन में जोहर हाल में मीटिंग बुलाई तो उन्होंने कहा कि मैंने यहां लोगों को, आप वो लोग हैं जब आपने कुछ नहीं देखा पार्टी में, कोई नाम लेने वाला दूर दूर तक इक्तदार में बात नहीं हो रही, तो आप लोग हमारी पार्टी में आए तो मैं आपको कभी जिंदगी में नहीं भूलूंगा। जुआ साहब, 2014 में आपको टिकट नहीं मिला, 2018 में आपको टिकट नहीं मिला, 2023 में आपको टिकट नहीं मिल रहा, कमजोरी क्या है आपके अंदर? आप कहते हैं मैंने सबसे ज्यादा तंजीम साजी की, सबसे ज्यादा रुकनीत साजी की मुल्तान के अंदर, आप बड़े बड़े वडेरों के सामने खड़े हो गए, लेकिन टिकट के हकदार आप क्यों नहीं हैं? आपने कभी सोचा कि आप में कमी क्या है? इसलिए मुझे 2018 में टिकट नहीं मिली, मैंने वहां मखदूम साहब के घर के बाहर धरना दिया, तो मखदूम साहब मुझे लेके खान साहब के पास गए। खान साहब ने कहा, इन्होंने कहा कि खान साहब ने टिकटें दी हैं। खान साहब ने शाहमूद साहब के मुंह पे कहा कि मैंने टिकट इनके कहने पे दी है क्योंकि स्टेक होल्डर यही है। अब मैं इतना सरमाया खर्च नहीं कर सकता मखदूम साहब के लिए जितना सरमाया लोगों ने खर्च किया। जिन लोगों को टिकटें दी हैं उनके खिलाफ इस वक्त हल्के में इतनी ज्यादा आवाज है, आप सोच नहीं सकते। ये अगर जीतेंगे तो खान साहब के बल्ले की वजह से जीतेंगे। पुराना एक ब्रेक का वक्त हुआ है, ब्रेक से वापस आएंगे तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पूछेंगे कि आखिर पार्टी में इस वक्त चल क्या रहा है। पुराना एक बार फिर खुश आमदेद, हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा इजाज़ जंजुआ साहब, शबीर सियाल साहब, वकास मान साहब, ताहिर अनवर वाला साहब और यासिर अरफात साहब। उनसे हम जानने की कोशिश कर रहे हैं कि आखिर टिकटों की तकसीम पर पार्टी के अंदर इस कदर इख्तलाफात बढ़ते क्यों चले जा रहे हैं और ये क्या दराड़ पार्टी के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। जी वकास मान साहब, मैं आपके पास आया भी, आपके हल्के के लोगों से बड़ी जान पहचान भी है, माना वाला ने आपने डेरा सजाया हुआ है, लोगों से मिलते हैं, कारकुनों से, आपके फादर इन लॉ उस इलाके के अंदर भरपूर तरीके से रुकन असम्बली रहे, अवाम की खिदमत करते रहे। आपका टिकट कौन ले उड़ा? मेरा टिकट जी एक एक्स चीफ सेक्रेटरी का बेटा ले उड़ा। अच्छा, मुझे ये गिला नहीं है जी कि उसको टिकट क्यों मिला। असल बात ये है कि आप जानते हैं कि 2018 में आई वाज रिजाइडिंग इन यूके, तो मैं तो खान साहब को वोट करने पाकिस्तान आ गया था और ये मैंने अपनी मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी।
پاکستان وہاں یو کے میں سب کچھ چھوڑ کے آنے کا مقصد یہ تھا، جو خان صاحب کا ایک نظریہ تھا، جیسے خان صاحب باہر سے کمایا چھوڑ کے یہاں آئے ایک صاف شفاف اچھا پاکستان بنانے کے لیے، اور میں بھی اسی ان کو فالو کرتے ہوئے یہاں پہ آیا. آپ نے اگر ترقی کرنی ہے اور سسٹینیبل ترقی کرنی ہے، کنسسٹنٹلی کرنی ہے، تو آپ کو پروسیس کو فالو کرنا پڑتا ہے. اگر آپ پروسیس کو فالو نہیں کریں گے تو پھر ایسا ہی ہوگا جیسا 2018 میں ہوا تھا. ہماری پارٹی نے 2018 میں پروسیس کو فالو نہیں کیا اور اس کے بعد لوٹوں نے جنم لیا، ان کی وجہ سے ہماری گورنمنٹ چلی گئی. اگر 2023 میں بھی ہم پروسیس کو فالو نہیں کریں گے تو ایسا ہی ہوگا. اب ایک چھوٹی سی ملک صاحب بات یہ ہے، بہت سارے دوست کہتے ہیں کہ خان صاحب بہت مصروف ہیں اور ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں نا انہوں نے کچھ چالیں چلائی ہوئی ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ جب بھی بلیم آتا ہے یا جب بھی آپ اگر سکسیسفل ہوں گے، دونوں صورتوں میں جو کپتان ہے اسی کے ذمہ آئے گا. اگر وہ جیتے گا یا ہارے گا، تاریخ یہی کہے گی کہ یہ کپتان جیتا یا یہ ہارا. خان صاحب سے میری یہ ریکویسٹ ہے، مجھے بینگ اے ورکر جو کہ ہر وقت عوام میں رہتا ہے، اور جو عوام میں جو کھلبلی مچی ہوئی ہے اس وقت، وہ یہ ہے کہ خان صاحب پلیز آپ پروسیس کو فالو کریں. جب آپ پروسیس کو فالو کریں گے تو اس کے بعد لوگ سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے. ٹکٹ ایک کو ملے گا، باقیوں کو نہیں ملے گا، انہیں یہ لگے گا ہمیں سنا گیا ہے اور ان کے سپورٹرز اور وہ بندے جو ہیں وہ سیٹسفائیڈ ہو جائیں گے. سو خان صاحب پلیز، آپ یہ جو ہماری ساری بدنامی ہو رہی ہے، ہم یہ چاہتے ہیں کہ آپ پروسیس کو فالو کریں. ابھی بھی ٹائم ہے ہمارے پاس. الیکشن کیونکہ 14 مئی کو تو نظر نہیں آ رہے، پی ڈی ایم نہیں کروانا چاہ رہا. سو خان صاحب خدا را آپ پروسیس کو فالو کریں، ان سب بندوں کو دوبارہ بلوا لیں، ان کے انٹرویوز کریں اور اس کے بعد فیصلہ کریں. I'm sure it will take 2-3 weeks. آپ آرام سے انٹرویوز کر سکتے ہیں لوگوں کے. آپ زمان پاک بیٹھیں، آہستہ آہستہ بلوائیں لوگوں کو. مان صاحب آپ کی ملاقات کب ہوئی عمران خان صاحب سے؟ نہیں ہوئی نا سر، میں یہی تو عرض کر رہا ہوں کہ ہمارے انٹرویوز نہیں ہوئے. تیرنور والا صاحب، آپ کینیڈا کی نیشنلٹی چھوڑ کر پاکستان آئے، یہ احساس اب ہوتا ہے کہ آپ کو وہ نیشنلٹی نہیں چھوڑنی چاہیے تھی؟ پاکستان آ کے پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز اور آپ کی اپنی پارٹیز کا رویہ دیکھ کر کہ یہاں پہ ورکرز کی جتنی عزت ہے، سرمایہ دار کی جتنی عزت ہے، پھر پرانے بڑے دھڑوں کی جتنی عزت ہے، شاید پارٹی کے لیے قربانی دینے والوں کی اتنی عزت نہیں ہوتی. بہت بہت شکریہ نصر اللہ صاحب. اصل میں جو مسئلہ ہے نا وہ یہ نہیں ہے کہ جی میں کینیڈا سے چھوڑ کر آ گیا ہوں، میں اپنے بچوں کے پاکستان کے مستقبل کے لیے آیا تھا. مسئلہ یہ تھا کہ میں نظریے کے تحت آیا تھا. میرا نظریہ ڈیمیج ہوتا ہوا نظر آ رہا مجھے یہ لگ رہا ہے کہ جس نظریے کے تحت ہم آئے تھے، اس پی ٹی آئی کے لیے ورک کیا تھا، اب یقین کریں کہ جب میں ویاڑی میں آیا ہوں سیدھا کینیڈا سے، تو یقین کریں کہ یہاں پی ٹی آئی کا نام و نشان نہیں تھا. میں نے پہلا آفس کھولا اور میں جب بازار میں نکلتا تھا تو نعرے لگتے تھے عمران خان تیرے جانثار 500 سے 1000. میں این اے کا کینڈیڈیٹ تھا. میرے یہاں عارف الوی صاحب آئے، ڈاکٹر یاسمین راشد آئی، نون لیگ نے میرے پہ پرچے کرائے. میں نے یہاں گراؤنڈ لیول سے لے کے اور اوپر تک ساؤتھ پنجاب تک اتنی محنت کی، تنظیم سازیاں کی، یونین کونسل لیول تک. میں پورے ساؤتھ پنجاب میں دوسرے نمبر پہ ممبرشپ میں آیا ملتان کے بعد، ایک چھوٹا سا ضلع ہونے کے باوجود، اور ہر لیول کے ہر شعبے کی میں نے باڈی بنائی. لیکن 8 سال 10 سال ہم ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ کے طور پہ رہنے کے بعد اچانک 2013 کا الیکشن ہوا، ہمارا پارٹی الیکشن اناؤنس ہوا، اس میں ہم نے بھرپور حصہ لیا. اس میں تمام لوگ جنہوں نے حصہ لیا، جو جیتے یا ہارے، وہ پارٹی فیس تھے. وہ لوگ تھے جو نظریے کے لیے سب کچھ چھوڑ کے اور عمران خان صاحب کے ساتھ اور پی ٹی آئی کے ساتھ ایک نظریے کے لیے آئے تھے. لیکن اس کے بعد اچانک یہ ہوا کہ جی وہ کوئی کلین گروپ آ گیا ہے، اس لیے آپ ان کے لیے جگہ چھوڑیں. آپ پرانے بندے ہیں، ان کو آپ قبول نہیں کر رہے. ہم نے فوراً ان کو جگہ کر دی. میں افورڈ بھی کر سکتا ہوں، میں الیکٹیبلز میں بھی آتا ہوں، اور دوسرا ورک بھی میرا ورکرز کی طرح کا ہے. میں نے دھرنے میں 126 دن گزارے. اڈیالہ جیل گیا، میں وہاں جیل سے واپس میں سیدھا کنٹینر کے آیا. اس کے بعد پھر 2018 کے الیکشن آ گئے. میں نے بہت اچھا پرفارم کیا ہوا تھا. خان صاحب کا وعدہ تھا کہ جی آپ کو ٹکٹ ملے گا، لیکن اس وقت کہا گیا کہ ساؤتھ پنجاب محاذ آ گیا ہے، آپ ان کے لیے جگہ خالی کریں. میں نے کہا کہ ایم این اے پہ ساؤتھ پنجاب محاذ آیا ہے، ایم پی اے تو نہیں آیا. انہوں نے کہا نہیں جی وہ اپنے بھائی کے لیے بھی ٹکٹ مانگ رہا ہے، جو اس وقت کونسلر کا الیکشن بھی کبھی نہیں لڑا ہوا تھا. خیر ہم نے اس کے جگہ چھوڑی پارٹی کے لیے، نظریے کے لیے، اور بھرپور ان کی سپورٹ کی اور تاکہ وہ جیتے. لیکن وہ نہیں جیت سکتے تھے، نہیں جیتے. اس دفعہ جب الیکشن کے ہم نے اپلائی کیا تو ہم نے
टिकट दी, हमें कहते रहे कि आपका इंटरव्यू होगा। आप पहुंचे 2 बजे, हम 2 बजे से लेके शहरी तक हम जमान पार्क के सामने होते थे। हम आफ्टर रजीम चेंज भी हर कॉल पे गए हैं, हर धरने पे गए हैं। ये देखिए, ये तस्वीरें हैं, ये हमारी रिपोर्टें हैं, जो पिक्चर्स स्पीक्स मोर देन वर्ड्स, लाउडर देन वर्ड्स रेदर। लेकिन हमें क्या किया कि पार्टी से भी निकाल दिया, उदो से भी हटा दिया, टिकटों में भी हटा दिया, और हमें कहते रहे कि जी आपका फिर उसके बाद टिकटें अनाउंस होगी, आप रिव्यू दें जी, आपका रिव्यू सुना जाएगा। हमने रिव्यू के लिए भी अप्लाई कर दिया, लेकिन हमारा रिव्यू आगे गया ही नहीं, दिया ही नहीं गया। हमारा खान साहब से सिर्फ एक मुतालबा है कि हमने हर दफा बात मानी है, हर एक को से बात मानी है, लेकिन इस तरह दूध में से मक्खी की तरह निकाल के फेंक देना कि खान साहब मिल नहीं सकते। हमें आज तक किसी ने नहीं कहा कि अपने नॉमिनेशन पेपर वापस ले ले, दूसरे को टिकट मिल गया। उस वक्त से लीडरशिप ने फोन बंद किए हुए हैं, और हमारा ना कोई फोन का आंसर आता है, ना कोई फोन का जवाब देता है, ना कोई हमें बताता है कि जी हमें लास्ट यही पता था कि आपका इंटरव्यू होगा, उसके बाद से सब गायब हो गए हैं। तो ये आपस में इस तरह हो रहा है, हमें बुलाया जाए, हमें सुना जाए, नहीं देनी टिकट ना दे, भाड़ में गई टिकट। लेकिन ये तो कोई तरीका नहीं हुआ। जितने ये इस वक्त अभी बोल रहे हैं, हम डॉक्टर उसके साथ थे, सुलोनी बुखारी साहबा के साथ थे, नईमुल हक के साथ थे, और एहसन रशीद साहब के साथ थे। आपने उस दिन मीटिंग में कहा है कि वो मुझे बहुत याद आते हैं, वो फौत होने के बाद लगता है हम भी मरना पड़ेगा आपसे मिलने के लिए, या आपसे बात करने के लिए हमें भी अब मरना ही पड़ेगा। उसके अलावा तो हम जमान पार्क के गेट को हाथ नहीं लगा सकते। जिनको जानते ही नहीं थे वो हमें धक्के देते हैं वहां से। बिल्कुल ठीक। यासर साहब के भी शरीके गुफ्तगू कर रहे हैं। यासर अरफात साहब 2009 से लेके 2018 तक पार्टी लिया में पार्टी की सदारत करने वाले को 2018 में टिकट देकर वापस ले लिया जाता है, 2023 में भी टिकट देने की जहमत गवारा नहीं की जाती, तो फिर कौन टिकट का उम्मीदवार है पार्टी के लिए? पार्टी की तरजीहात क्या हैं? साहब बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे हंसी आ रही थी तहर भाई की बात पे भी, हमें मरना पड़ेगा, अल्लाह इनको लंबी जिंदगी दे। ये हर जुल्म और जबर की दास्तान ये हर जिला में, हर हल्का में बिखरी पड़ी है। मेरी भी बड़ी इंटरेस्टिंग है। हमें कोई इतराज नहीं है कि अगर ये उन लोगों को टिकट देते हैं। मेरी इनसे थोड़ी डिफरेंट स्टोरी है, और बड़ी मज़े की स्टोरी है कि मुझे कोई इतराज़ नहीं था कि अगर उन लोगों को टिकट दे दिया जाता मेरी जगह, जो मुझसे ज़्यादा वर्थ रखते, जिनके पास मुझसे ज़्यादा पैसे होते, जिनके पास मुझसे ज़्यादा बंदे होते, तो मुझे कोई इतराज़ नहीं था कि पार्टी को सीट मिल जाती। 2018 में मैं 10 साल का सदर था, मुझसे टिकट लेके उस बंदे को दे दिया गया जो सिर्फ 10 दिन पहले पार्टी में आया था। 18 में जुल्म किया, मुझसे टिकट छीन के कुछ दिन मुझे दिया गया, उस बंदे को दे दिया जो पहले पार्टीज के बूम में वो इलेक्शन हार चुका था, उसको दे दिया गया। 2023 में उसी बंदे को आजमाया गया जो 3 बार इलेक्शन हार चुका था। टिकट का जो भी फैसला हो गया 2023 में हमने कबूल कर लिया। हमें टाइम दिया गया 6 दिन के बाद कि आप रिव्यू फाइल करें, और ये बड़े मजे की बात आपको सुन के मजा आया कि रिव्यू भी उन लोगों के पास फाइल करवाया गया हमसे जिन लोगों ने हमें टिकट नहीं दिया गया था। मतलब ये है कि अंपायर ने एक खिलाड़ी को आउट करार दे दिया गया, और उसी अंपायर के पास ही रिव्यू दायर कर दिया गया कि अब आप इसको नॉट आउट दोगे या आउट दोगे। अच्छा, हमारे जो है ना रिव्यूज उसी अंपायर के पास फाइल किए गए। उस अंपायर ने आगे किस लिए भेजने थे खान साहब को, वो ही चंद रिव्यूज भेजे गए। इसका मतलब है मकसद तो बड़ा वाज़ेह था ना कि जो फैसला हो गया उसी पे अमल दरामद होना है। जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। एक छोटी सी बात और है, हम यहाँ से 4 कैंडिडेट थे पीटीआई के, तो हम तीनों एक पेज पर थे। हम तीनों ने ये फैसला किया कि हम ये समझते थे कि हम तीनों की वर्थ बनती है, हम तीनों में से जिसको टिकट मिलेगा वो जीत जाएगा। ये जो चौथा है इसको टिकट मिला तो ये जीतेगा नहीं। हमने ये फैसला किया, हमने इकट्ठे अपनी तस्वीरें शेयर की, हमने लीडरशिप तक पैगाम पहुंचाया कि इन तीनों में से जिसको टिकट मिलेगा बाकी दो उसका साथ देंगे। वो हमारे अगर तीनों वोट इकट्ठे करके उस बंदे को तोला जाता तो हमारे मतलब, लेकिन चौथा जो है वो मैदान मार गया। यहाँ पे लेते हैं एक ब्रेक से वापस आते हैं कुछ ही देर बाद। पुनः में एक बार फिर खुश आमदीद अपने आखिरी सेगमेंट में अपने 5 मेहमानों से बड़ा मुझे क्विकली रिस्पांस चाहिए। शबीर सियाल साहब की तरफ सबसे पहले चलते हैं। शबीर सियाल साहब, आपने कहा कि हम नज़रिए की वजह से इमरान खान साहब के साथ हैं। सवाल ये पैदा होता है कि वो नज़रिया कहाँ चला गया जहाँ हर पार्टी से आने वाला पीटीआई में शामिल हो गया, टिकट भी ले उड़ा, परवेज़ साहब भी उसमें शामिल हैं, और वो बहुत से लोग हैं जो पिछली हुकूमतों का
حصہ رہے ہیں، جس کے بارے میں تحریک انصاف کہتی ہے کہ ان لوگوں کی وجہ سے ملک آج اس صورتحال سے دوچار ہے. پہلے وہ باقی پارٹیوں کے مزے لیتے رہے، آج آپ کی پارٹی میں آ کر مزے لے رہے ہیں. تو پھر یہ نظریہ کہاں رہ گیا؟ اور دوسرا سوال کہ کیا آپ پارٹی کے فیصلوں کو ہر حال میں مانیں گے، پارٹی جو مرضی کرتی رہے؟ دیکھیں نصر اللہ مغل صاحب، آپ کی بات بڑی زبردست ہے. اور دیکھیں پچھلی حکومت میں جو ہمیں مشکل پیش آئی ہے، 50 لوگ پارلیمنٹیرین نے پارٹی چھوڑی ہے. اس کی وجہ وہی تھی جو آج درپیش ہے، جس کی وجہ سے آج ہم سیز پلاؤ ہوئے ہیں. اب میں حیران ہوں اس بات کے اوپر کہ کل یہ سارے لوگ جو ہیں وہ لا تعلق ہو جائیں گے. وہ کہیں گے جی یہ، یعنی یہاں بار تاثر یہ دیا جاتا ہے ہمیں باہر آ کے کہ یہ جو صحیح فیصلے ہیں یہ ہم نے کرائے ہیں، اور جو غلط سارے فیصلے ہیں یہ آپ کو ماننے پڑیں گے کیونکہ یہ خان صاحب کا فیصلہ ہے. اب میرا یہ ایمان کا حصہ ہے کہ میرے لیڈر کو اگر پتا ہو کہ یہ بات صحیح ہے تو وہ صحیح کہے گا، اگر غلط ہے تو وہ غلط کہے گا، کیونکہ آپ ان تک اصل بات جانے ہی نہیں دے رہے. آپ نے حصار بنایا ہوا ہے. اس لیے شبیر صاحب یہاں میرا تھوڑا سا اختلاف ہے. شبیر صاحب یہاں میرا اختلاف ہے. وہ کہتے تھے، میں بلکہ آپ کو بڑی ذمہ داری سے ایک بات کہہ رہا ہوں، پارٹی صدارت کے حوالے سے انہوں نے 2 روز پہلے ایک میٹنگ میں کہا کسی صورت پارٹی کی صدارت فلاں شخص کو، یعنی چودھری صاحب کو میں نہیں دوں گا، بے شک مجھے پارٹی ختم کرنی پڑے. پارٹی صدارت بھی دے دی. دیکھیں نیشنل ڈیسیژن جو ہوتے ہیں نا وہ عمران خان کا اختیار ہے. ہمیں ٹکٹیں نہیں ملی، یہ چھوٹی بات تھی. ہمیں ریویو کے لیے کہا گیا اور جو میرا قاتل ہے وہی میرا منصف ہے. اور بعد میں کہا کہ عمران خان صاحب کو لاہور کے انٹرویو، میرے پاس ثبوت موجود ہے، لاہور کے انٹرویو اوائڈ کیے گئے اسپیشلی اس لیے کہ لاہور میں ایک مکا ہوا ہے. میں اس کو ہر حال میں یہاں کروں گا کہ یہ کس کے لیے یہ کیا گیا ہے کہ پارٹی کے کارکن جو پچھلے سال سے جب سے زمان پارک ہے 250 لوگوں کی میں نے افطاری کرائی ہے. میں نے ہر وہ کام کیا ہے جو آج آنے والا بندہ کر رہا ہے. لیکن میں آج بھی محروم ہوں اپنی بات کرنے کے لیے فورم پہ. میرے پاس فورم نہیں ہے. مجھے افسوس اس بات کا ہے. مجھے کچھ نہیں کہنا پارٹی کے ساتھ بڑا کوئکلی رسپانس شبیر صاحب، میں نے صرف یہ کہنا تھا کے ساتھ کھڑے کہ رہیں یہ گے. سچ ہے اور یہ جھوٹ ہے، اور میرا کوئی لفظ نہیں تھا. پارٹی کے ساتھ کھڑے رہیں گے. میں جی خون کے آخری قطرے تک عمران خان کا سپاہی ہوں اور رہوں گا. نصر اللہ ملک صاحب، جس دن وزیر آباد میرے لیڈر کو گولی لگی تھی، خدا کی قسم میں نے 3 دن روٹی نہیں کھائی. اس لیے نہیں کھائی کہ وہ میرا لیڈر ہے، اس لیے ہے کہ عمران خان کے علاوہ پاکستان میں آپشن ہی نہیں ہے. اور میں نے اپنے بیٹے کو گھر سے نکال دیا ہے اس دن سے کہ جب تک تم زندہ ہو عمران خان کے طرف آنے والا کوئی بھی طوفان گولی تمہارے سینے سے گزرے. اور وہ 40 سے 50 لوگوں کو لے کے ابھی بھی جائیں، زمان پارک کے باہر بیٹھا ہوا ہے. ہم نے کبھی نہیں کہا کہ ہم نے عمران خان کو ملنا ہے. ہم اس کے نظریاتی ساتھی ہیں، ہم اس کے فین نہیں ہیں. ہم وہ لوگ نہیں ہیں جو یہ چاہتے ہیں کہ ہماری فوٹو ہو تو ہم جا کے دہاڑیاں لگانیاں شروع کر دیں. کرپشن سے لتڑا ہوا ایک شخص عمران خان کے گرد و نواح میں پھر رہا ہے اور ہم یہ سمجھ رہے ہیں کہ وہ پارٹی کا وفادار ہے. ہم اسے انسائکلوپیڈیا سمجھتے ہیں. یہ دکھ کی بات ہے کہ اس کا ایک دن بھی پارٹی کے لیے کام نہیں ہے ماسوائے سازشوں کے اور مال بنانے کے. اور ہم عمران خان، مجھے افسوس ہے کہ اس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا رہا ہے. وہ غلط کاموں کو کہتا ہے کہ لیڈر نے کیا ہے، اور جو فیور میں ہوتا ہے وہ کہتا ہے میں نے کیا ہے. اس کے لیے محاذ بنانا پڑے گا اور اس کا احتساب دینا پڑے گا. وقاص مان صاحب، آپ کی طرف آتا ہوں. پارٹی کے غلط فیصلے پارٹی کے لیے مشکلات پیدا کریں گے. کیا آپ الیکشن سے دستبردار ہو جائیں گے اگر آپ کے ٹکٹ کا فیصلہ نہ ہوا تو؟ سر دیکھیں، مشکلات تو آلریڈی پیدا کر چکے ہیں نا جی. کچھ غلط فیصلے یقینی طور پہ ہوئے ہیں جس کی وجہ سے یہ دوست یہاں بیٹھے ہیں، اور یہ تو وہ لوگ ہیں جن کو ٹی وی پہ آنے کا موقع مل گیا. ادروائز تو ہر حلقے کی یہ سچویشن ہے، اور زمان پاک کے باہر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ احتجاج کر کے بیٹھے ہوئے ہیں. جی ٹھیک ہو گیا. طاہر والا صاحب، بہاڑی کے فیصلے کیا پارٹی کے لیے مشکلات پیدا کر سکتے ہیں، کریں گے؟ کیا پارٹی ان غلط فیصلوں کے ساتھ جیت پائے گی؟ جی بہت زیادہ مشکلات ہیں اس وقت پارٹی میں، چونکہ جن کو ٹکٹس دی گئی ہیں وہ نئی نون لیگ اور پرانی نون لیگ ہے. وہ آپس میں ہی ایک دوسرے میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ کیے بیٹھے کہ اوپر تو آ جا تو نیچے میں آ جاؤں. اور یہ اگر خان صاحب، مجھے اتنا یقین ہے کہ جب خان صاحب سنیں گے اور ہم یہ تصویروں کے ساتھ، پروف کے ساتھ بات کریں گے، ہر چیز کی کریں گے، تو خان صاحب ہمیں ٹکٹ دے دیجیے. جتنے لوگ اس وقت شبیر سیال صاحب ہیں، جاج اجوا صاحب ہیں، یاسر ہے، مان صاحب ہیں، ہم تو سمجھتے تھے کہ اس وقت ہم ٹکٹ دینے والوں میں ہونا چاہیے تھا، نہ کہ ہمیں ملا ہی نہیں جا رہا. اور اس حد تک چلے گئے ہیں کہ ہماری فون کالز نہیں سنی جا رہی.
دوسرا ہمیں یہ تک نہیں کہا گیا کہ آپ الیکشن نہ لڑیں. جب ہمیں خان صاحب کہتے ہیں کہ جی آپ الیکشن نہ لڑیں، ہم بالکل نہیں لڑیں گے، لیکن جب ہمیں کہا ہی نہیں جائے گا، خاموشی رکھا جائے گا، تو اس کا پھر ہم یہی ذہن لیں گے، یہی سمجھیں گے کہ شاید ہمیں یہ اجازت ہے کہ ہم اپنا پاور شو کریں یا اپنی اسٹرینتھ شو کریں یا اپنی ورتھ شو کریں یا ہم افورڈیبل یہ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے، وہ شو کریں، تو پھر ہم انشاءاللہ تعالیٰ پینل کے ساتھ لڑیں گے. لیکن خان صاحب سے ملنے کے بعد جو خان صاحب کا فیصلہ ہوگا وہ ہمیں قابل قبول ہوگا. وہ کہیں گے چاچا چھوڑ دو تو ہم چاچا چھوڑ دیں گے، لیکن یہ ظلم نہیں ہم پر برداشت ہوتا. یاسر ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو. یاسر فاض صاحب، آپ بھی پارٹی کے فیصلے کو مانیں گے؟ اور خاص طور پہ جو میں نے بات سوال کی باقی لوگوں سے بھی کہ پارٹی کے ان فیصلوں کی وجہ سے جیتنے کے امکانات محدود ہو جاتے ہیں، پارٹی کو یہ چیلنج کا سامنا کرنا پڑے گا؟ لیا کی جہاں تک بات ہے، میرا خیال ہے اللہ نہ کرے خدا نخواستہ ہم 80% سیٹیں لوز کرنے جا رہے ہیں. میں الیکشن لڑوں گا سیٹ جیت کے، میں خان کا سپاہی ہوں، میں انشاءاللہ ان کو سیٹ گفٹ کروں گا. اعجاز اجوا صاحب، ملتان سے کوئی اچھی خبریں نہیں ہیں. جو ٹکٹوں کی تقسیم ہوئی، پھر جس طریقے سے مبینہ طور پہ پیسے کا استعمال ہوا، کہا یہ جا رہا ہے کہ جو شاہ محمود قریشی صاحب کا ایک پہلے فیصلہ تھا اپنی بیٹی کے حوالے سے، ایسے ہی فیصلے پارٹی کو جو ہے وہ جیتنے سے محروم کر سکتے ہیں. دیکھیں، میں نے پارٹی کے لیے کام کیا. میں نے آپ وزیرستان تک گئے، ہم سلاب زدگان کے لیے خان صاحب کے ساتھ 2010 میں ہم اور شاہ محمود قریشی صاحب اور اس کے ساتھ اعجاز چودھری صاحب، ڈاکٹر یاسمین راشد صاحبہ، ان کے ساتھ ہم نے کام کیا، اندر دریاؤں میں جا کے، کشتیوں میں جا کے کام کیا. ہم اس قابل ہیں کہ ہم آپ کے لیے ایک نیا حلقہ بنا سکتے ہیں اور یادگار کام کر سکتے ہیں جس کو لوگ مدتوں یاد رکھیں گے. میں فیس بھی ہوں پارٹی کا، کام بھی کر سکتا ہوں، اور مجھے ہر حوالے سے آزمایا بھی جا چکا ہے. جبکہ میں نے پی ایچ اے میں لاکھوں درخت بغیر خرچے کے، بغیر گورنمنٹ کے پیسوں کے میں نے لگا کے ملتان کو اعجاز اجوا صاحب، شبیر سیال صاحب، وقاص مان صاحب، طاہر انور والا صاحب، یاسر فاض صاحب، آج پانچوں مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. ناظرین، بنیادی بات یہی ہے کہ کارکن مخلص ہوتے ہیں، پارٹی کے لیے قربانی دیتے ہیں، لیکن پارٹی کو چاہیے ٹکٹ دے نہ دے ان کی سنوائی ضرور ہو، میرٹ پر بات ہو. اور یہ ساری سیاسی جماعتوں کے لیے ایسا ہی اصول ہونا چاہیے، تبھی جا کر پارلیمانی سیاست مضبوط ہو سکتی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے لیے بھی یہ پلیٹ فارم کھلا ہے، جن کے حوالے سے کچھ الزامات لگے یا کچھ جو ہے وہ ایسے سوالات اٹھے جن کے اگر وہ جوابات دینا چاہیں تو یہ پروگرام ان کے لیے حاضر ہے. البتہ اتنی بات ہم ضرور کہتے رہیں گے، کارکن خواہ پی ایم ایل این کا ہو، پی ٹی آئی کا ہو، پیپلز پارٹی کا ہو، اس کا حق ہے کہ وہ اپنے لیڈر سے سوال کرے، اپنے لیڈر سے پوچھے، میرٹ کی بات کرے، تبھی لیڈرشپ بھی اپنے صحیح راستے پر رہتی ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.